अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। पाकिस्तान का नाम ख़राब करने वाले मशहूर व मारूफ टिकटॉकर काशिफ ज़मीर, जो कि इस बात से बहुत ज़्यादा मशहूर हैं कि चौधरी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ से उनका ताल्लुक़ है, और वो इस बात से मशहूर हैं कि वो काफ़ी बड़े टिकटॉकर होने के साथ साथ अपने गले में बड़ी बड़ी गोल्ड की चेन्स पहनते हैं, और कानों में और हाथों में उन्होंने जो जंजीरें पहनी होती हैं, मोस्टली कहा जाता है वो गोल्ड की हैं। वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा शोहरत रखते हैं कि आप लोगों को पता है कि अर्तगल गाजी जो ड्रामा आया था, एंगन अल्तान उनका असल नाम है, टर्की से ताल्लुक़ रखने वाले ये जो अदाकार हैं, इनको सबसे पहले पाकिस्तान लाने वाले भी ये काशिफ ज़मीर ही थे। जब ये काशिफ ज़मीर एंगन अल्तान यानी कि अर्तगल गाजी को पाकिस्तान लेकर आए थे, तो उस वक्त इन्होंने लाखों डॉलर का इनके साथ किया था मुआहदा, लेकिन वो पैसे इन्होंने अदा नहीं किए थे एंगन अल्तान यानी अर्तगल को। और उसके बाद पूरे पाकिस्तान में एक बहस छिड़ गई थी। फाइनली एंगन अल्तान ने मुकदमा दर्ज करवा दिया है, किसके खिलाफ? काशिफ ज़मीर के खिलाफ। और इस वक्त काशिफ ज़मीर जेल की सलाखों के पीछे हैं। मगर इसके पीछे की क्या कहानी है, जो नई अपडेट है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। कि हुआ ये था कि जब एंगन अल्तान के साथ इन्होंने एक मुआहदा किया था लाखों डॉलर्स का कि आप पाकिस्तान आएंगे, हम आपको अदा करेंगे, जैसे ही अर्तगल गाजी पाकिस्तान की सरहद पे आए, यहाँ की सरजमीन पे आए, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके बाद ये जो टिकटॉकर काशिफ ज़मीर है, इन्होंने इस बात का इल्ज़ाम लगाया कि दरअसल मैंने कोई स्कैम नहीं किया, कोई घपला नहीं किया, कोई मामला नहीं किया। मेरी जो रकम तय हुई थी अर्तगल के साथ, में वो रकम उनको अदा करने का पाबंद हूँ। अभी तक मैंने रकम क्यों अदा नहीं की? इसलिए नहीं अदा की क्योंकि मैंने उनके साथ ये मुआहदा कर रखा है कि वो एक से ज़ायद मरतबा पाकिस्तान आएंगे और अपने शूट्स करवाएंगे, और शूट मुकम्मल होने के बाद ही रकम उनको जारी की जाएगी। जब यहाँ की एम्बेसी के थ्रू या लोगों के थ्रू या मीडिया के थ्रू एंगन अल्तान से रब्ता किया गया, तो वो इस पर खामोश थे, उन्होंने कोई बात नहीं की। पूरे पाकिस्तान में ये खबर फैल गई कि काशिफ ज़मीर ने धोखा किया है एंगन अल्तान के साथ, लेकिन इस पे कोई कार्रवाई इसलिए नहीं हो सकती थी क्योंकि एंगन अल्तान खुद खामोश थे, वो खुद जवाब नहीं दे रहे थे। जो शख्स उनको मीडिएटर के तौर पे वहाँ से लेकर यहाँ आए थे, उनका नाम डॉक्टर फुरकान है, वो भी टर्की के रहने वाले हैं। उन्होंने ही यहाँ पर आकर एंगन की तमाम स्पीच की ट्रांसलेशन भी की थी। जब हमने उनसे रब्ता किया था, तो मेरे लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि उन्होंने भी ये बात की थी कि एंगन अभी फ़िलहाल इस पर कोई बात नहीं करना चाहते, क्योंकि वो देखना चाहते हैं, काशिफ ज़मीर को मोहलत देना चाहते हैं कि क्या उनको उनकी रकम मिलती है या नहीं मिलती। अगर रकम नहीं मिलती और ये चीज़ साबित हो जाती है कि उन्होंने उनके साथ घपला किया है, तो फिर उसके बाद वो यकीनन उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाएंगे। और फिर ऐसा ही हुआ कि फाइनली जो एंगन अल्तान हैं, उन्होंने जनाब क्या किया कि उन्होंने जब अपनी रकम की डिमांड की, उधर से जो काशिफ ज़मीर टिकटॉकर हैं, इनको फेम चाहिए था। आपको पता है टिकटॉकर्स अक्सर नेगेटिव पब्लिसिटी चाहते हैं। इन्होंने बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारी वेबसाइट्स को इंटरव्यूज़ दिए जिसमें इन्होंने ये कहा कि मैं उनके पैसे अदा करूंगा, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है, मुझे सिर्फ इसलिए बदनाम किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया चाहता था कि अर्तगल पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर आए, इंटरव्यूज़ दें। लेकिन इस टिकटॉकर का ये कहना था क्योंकि एंगन को मैं पाकिस्तान लेकर आया हूं, इसलिए मैं एंगन को इजाज़त नहीं देता कि वो पाकिस्तानी चैनल्स को अपना इंटरव्यू दें। और इसी बात की वजह से मीडिया मेरे खिलाफ हो गया है, और मीडिया मेरे खिलाफ ये चीज़ कर रहा है कि मैं एक नौसरबाज हूँ। लेकिन अब फाइनली एंगन अल्तान ने काफ़ी अरसा इंतज़ार करने के बाद इस शख्स के खिलाफ, इस नौसरबाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है, एफआईआर दर्ज करवाई है। और एफआईआर किस तरह से दर्ज कराई है उसकी डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। डिटेल्स में जनाब मैं आपको बताती चलूँ कि टर्किश एम्बेसी के अंदर ये शिकायत की गई है। उसके बाद टर्किश एम्बेसी ने एक लेटर लिखा है शिकायत का, और वो लेटर उन्होंने लिखा है महकमा पंजाब को। और महकमा जो दाखिला पंजाब है हमारा, उनके हुक्म पे जो पाकिस्तानी आईजी हैं, उन्होंने फौरी तौर पे रेड करवाई है काशिफ ज़मीर के घर पे। और काशिफ ज़मीर के घर पे रेड करवा के उन्होंने जो चीज़ें बरामद की हैं, वो पता ये चला है कि वो जितनी भी चेन्स पहनते थे, जितना भी गोल्ड पहनते थे, वो सारा का सारा फेक है। अब पुलिस ने जो कार्रवाई की है वो क्या कह रहे हैं, इस वक्त काशिफ ज़मीर उनकी ज़ेरे हिरासत है, वो जो कह रहे हैं ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। ये इसका नाम काशिफ ज़मीर है और ये फ्रॉडिया है। इसके ऊपर पहले भी काफ़ी सारे मुकदमा दर्ज हैं फ्रॉड के, और ये लोगों को जो है ना चीटिंग करता है, जाली चेक देता है, अपने गले में ये जाली तमाम सोना जाली है, इन्होंने ये रखा हुआ है, अपने गले में डाल के ये लोगों से फ्रॉड करता है, और टिकटॉक भी बनाता है, उस पर लोड कर देता है। जो लोग इम्प्रेस हो के
اس کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے ہیں، یہ پھر اس کے ساتھ فراڈ کرتا ہے. ابھی ریسنٹلی اس نے پاکستان کے امیج کو خراب کیا ہے اور اس نے ہمارے ہمسایہ ملک ہے وہاں سے ارطغرل کو بلا کے، وہ ان کا قومی ہیرو ہے، تو اس کے ساتھ اتنی زیادتی کی ہے کہ اس کو بلا کے یہاں پہ اس نے اس کو پیسے نہیں دیے اور ان سے کچھ کام کروانا چاہتا تھا شوبز کا ہی، تو وہ واپس چلے گئے ہیں. پھر اس کی کمپلین ابھی آئی ہے، ابھی موصول ہوئی ہے جناب آئی جی صاحب پنجاب کو، تو فوری آئی جی صاحب پنجاب نے سی سی پی صاحب کو کہہ کر اس پہ ایف آئی آر لانچ کروائی ہے. وہ ایف آئی آر بھی لانچ ہے. تو آج ایف آئی آر لانچ کرنے کے بعد جب میں اس کو اریسٹ کرنے کے لیے اس کے گھر گیا ہوں تو وہاں سے ایک نیا انکشاف ہوا ہے کہ اس سے ایک ہونڈا گاڑی پکڑی گئی ہے، جو گاڑی کے اوپر اس نے بلو رنگ کی جو ہے وہ لگائی ہوئی تھی لائٹ اور گرین پلیٹیں لگائی ہوئی تھی. تو جب پوچھا تو یہ اس کے کوئی معقول جواب نہیں دے سکا. تو میں نے اس پہ بھی اس کی کارروائی کی ہے کہ یہ گاڑی یوز کر رہا تھا گرین پلیٹ لگا کے، اور اس طرح کر کے یہ شعبہ باز آدمی ہے جس کی وجہ سے معاشرہ خراب ہو رہا ہے. نئے بچے اس سے متاثر ہو کر اس طرح کا جعلی سونا پہن کر عجیب عجیب حرکتیں کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. اور میری سب سے گزارش ہے کہ اس فراڈیے سے بچیں، اور اس کے ساتھ اس طرح کا جو بھی کسی کے ساتھ یہ کانٹیکٹ کرتا ہے تو کائنڈلی اپنی رقم، اپنے پیسے، چیک اس سے بچائیں. یہ شعبہ باز ہے، فراڈیا ہے، لوگوں کو جعلی چیک دے کے ان سے یہ پیسے لے لیتا ہے. تو ابھی اس کے خلاف 2 ایف آئی آر لانچ کی ہیں، تو یہ کورٹ میں ہم لے کے اس کو جا رہے ہیں. کورٹ اس کا ڈیسائیڈ کرے گی اور اس کو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو سخت سے سخت جو ہے وہ سزا ملے، چونکہ اس نے پاکستان کے امیج کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی ہے. تھینک یو. تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ نوسر باز جو ہے اس نے کیا کیا کہ صرف پاکستان کے اندر نہیں بلکہ باہر ٹرکی کا جو سپر سٹار تھا اس کے ساتھ بھی اتنا بڑا سکیم کیا ہے، اتنا بڑا دھوکہ دیا. آپ لوگوں کو پتا ہوگا یہ وہی کاشف ضمیر ہے جس نے پچھلے دنوں میں ایک یوٹیوبر کو پکڑ کے اغوا کرنے کی کوشش کی تھی اور اس شخص نے اپنی گاڑی سے چھلانگ مار کے اپنی جان بچائی تھی. یہ وہی کاشف ضمیر ہے جو یہ کہتا ہے کہ یہ بہت بڑے سیاستدانوں کا کچھ لگتا ہے کوئی رشتہ دار ہے تاکہ لوگوں کے اوپر اس کا روب قائم رہے. یہ وہی کاشف ضمیر ہے جس نے ہماری یوتھ کے اوپر اپنا ایک دھاک جمانے کے لیے جو گولڈ پہن رکھا ہے وہ بھی فیک ہے. یہ وہی کاشف ضمیر ہے. حالانکہ اس کو نوسر باز نے اتنی بڑی بے وقوفی کی ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ اتنے بڑے سپر سٹار کو جب میں بلا کے اس کے ساتھ لاکھوں کا گھپلا کروں گا، جھوٹ بولوں گا، تو آبویسلی حکومت اس کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن لے گی. آخرکار دیر آئے درست آئے والا چکر ہوا ہے، کیونکہ اینگن الطان اب تک خاموش تھے. انہوں نے کافی زیادہ اس چیز کے اندر تحمل مزاجی کا جو مظاہرہ ہے وہ کیا ہے. کافی مہینوں تک انہوں نے انتظار کیا اور فائنلی جب ان کو ان کے پیسے نہیں مل رہے تو انہوں نے ان کے خلاف ایف آئی آر کروائی اور فوری طور پہ ان کے خلاف ایکشن لے لیا گیا ہے. اب کاشف ضمیر کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہوگا اور ان کو وہ پیسے، وہ رقم بھی ادا کرنی پڑے گی. اور یہ جو چودھری گروپ آف انڈسٹریز کا مالک بنا پھرتا ہے، اب فائنلی اس کو وہاں سے بھی دیوالیہ ہونا پڑے گا. خیر پولیس نے ریڈ اس لیے کی تھی کہ اس کا جو گولڈ ہے اس کو بیچ کر اس سے جو رقم حاصل ہوگی وہ اینگن الطان کو دی جائے گی، لیکن انفارچونیٹلی سارا کا سارا گولڈ بھی فیک نکلا ہے. تو اب دیکھتے ہیں اس میں جیسے جیسے اپڈیٹس آتی جائیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی. فی الحال یہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے یہ تھانہ ریس کورس میں ہوئی ہے لاہور کے اندر، اور اس وقت یہ شخص جو ہے وہ زیر حراست ہے. اب آگے دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا قانون، یعنی کہ ہمارا تھوڑا سا اندھا قانون، اپنی آنکھیں کھول کر کوئی صحیح کام کرتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اینگن الطان کو یقیناً کوئی نہ کوئی ضرور ان کی سنوائی ہوگی، کیونکہ وہ سپر سٹار ہیں. اگر کوئی عام انسان ہوتا تو ابھی تک کچھ نہ ہوتا، کیونکہ یہ شخص کروڑوں لوگوں کے ساتھ نوسر بازی کر چکا ہے، آج تک کچھ نہیں ہو سکا. لیکن چلیے ان سب کی بددعائیں رنگ لے آئی ہیں. فائنلی اس کے خلاف ایف آئی آر تو درج ہو گئی ہے. اب جیسے جیسے اس میں اپڈیٹس آئیں گی میں آپ لوگوں کو وقتاً فوقتاً بتاتی رہوں گی. فی الحال یہ ایک اچھی خبر ہے، لیکن یہ بری خبر بھی اس لیے ہے کیونکہ ہمارے ملک کا نام اس میں بہت زیادہ خراب ہوا ہے. اس حوالے سے آپ لوگوں کا کیا خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.